नाज़रीन आदाब, मैं हूँ आपकी मेज़बान डॉक्टर हलीमा सादिया और आप देख रहे हैं जहान मन। जहान मन में आप सभी का तहे दिल से खैर मकदम है। आजकल हम जहान मन में रमज़ान स्पेशल एपिसोड पेश कर रहे हैं, जिसमें रमज़ान के किसी न किसी गोशे पे बात की जाती है। आज के इस एपिसोड में आज हम बात करेंगे रमज़ान और कुरान के ताल्लुक़ के हवाले से। रमज़ान और कुरान का बहुत गहरा ताल्लुक़ है। सबसे पहले मैं सूरह रहमान की चंद आयात की तिलावत करूँगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरान खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अल्लाह के नामों में सबसे बेहतरीन नाम है रहमान, और अल्लाह ने जो नेमतें हमें दी हैं उसमें सबसे बेहतरीन है कुरान, और अल्लाह की मखलूक में सबसे बेहतरीन है इंसान, और जो अल्लाह ने सलाहियतें दी हैं उन सलाहियतों में सबसे बेहतरीन है बयान करने की सलाहियत, यानी कि बोलने की, गुफ्तगू करने की, कम्युनिकेशन की सलाहियत। जी हाँ नाज़रीन, कुरान अल्लाह की नेमतों में सबसे बेहतरीन नेमत है, और ये कुरान इसी महीने में नाजिल हुआ जिसमें हम सब रोज़े का एहतमाम करते हैं। हमें उम्मीद है कि आजकल आपके रोज़े बहुत अच्छे गुजर रहे होंगे। तो आइए कुरान के इस महीने में नाजिल होने की बिना पे आखिर कुरान का हम पे क्या हक़ है उसे अदा करने की कोशिश करें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु। तुम में बेहतरीन वो है जो कुरान को खुद सीखे और दूसरों को सिखाए। तो इसका मतलब ये होगा कि कुरान सीखने का लफ्ज़ यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है, यहाँ पे कुरान पढ़ने का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल हुआ है, क्योंकि पढ़ने में सीखने में काफ़ी फ़र्क होता है। जहाँ तक हम सब हमारे और आपके पढ़ने का ताल्लुक़ है, तो हमें से अक्सर अफराद सिर्फ कुरान को देखते हैं, पढ़ते कहाँ हैं। क्योंकि अगर हम पढ़ते तो हम उसे ज़रूर समझते, हम उसकी सिर्फ नाजरा करते हैं। नाजरा का मतलब होता है कि आँखों से हम देख रहे हैं उन अल्फाज को, उन आयात को, और उसे हम देख देख के आगे बढ़ते जा रहे हैं, जिसमें हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है कि क्या लिखा गया है। सीखने का मतलब ये होता है कि हम जब किसी चीज़ को सीखते हैं तो उस चीज़ की स्किल्स हमारे अंदर डेवलप हो जाती हैं, हम उसे अपनी ज़िंदगी में बरतते हैं। हमें ये मालूम होता है कि हमने जो चीज़ अभी पढ़ी है उसका मतलब क्या है, उसका मफ़हूम क्या है, और उसमें हमें क्या करने को कहा गया है। तो इसलिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ये इरशाद है कि तुम में बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए, इसका साफ मतलब है कि कुरान को समझना, कुरान के मफ़हूम को समझना, कुरान की हिदायत को समझना, कुरान के अहकामात को समझना एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है, और फिर समझने के बाद दूसरों को समझाना भी ज़रूरी है। ये बहुत ही मुबारक महीना है जिसमें हम सबको ये मौका मिला है, और ख़ास तौर से आजकल जबकि आप सब जानते हैं कि हम लॉकडाउन में घर के अंदर बंद हैं, हमारे पास काफ़ी वक्त है, तो इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि इस महीने का भरपूर फ़ायदा उठाते हुए और इस सिचुएशन का फ़ायदा उठाते हुए कुरान को समझने की कोशिश करें। उसको तर्जुमे से पढ़ें, उसकी तफसीर पढ़ें, उसकी तफ़हीम पढ़ें और उसे समझने की कोशिश करें। नाज़रीन देखिए, कुरान एक मोजज़ा है। कुरान एक ऐसे दौर में नाजिल हुआ जिस दौर में बहुत बड़े बड़े शुअरा हुआ करते थे, और उनको अपनी क़ादिरुल कलामी पे बहुत फ़ख्र था, बहुत नाज था। वो अपने कलाम को खाना काबा पे लटका दिया करते थे, जिसे वो मुअल्लक़ा कहा करते थे। और ऐसे दौर में जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने कुरान पाक पेश किया, तो वो सब समझ गए कि ये किसी इंसान का कलाम नहीं है। और देखिए, उनको समझने में, जो कि बड़े बड़े शुअरा थे, जो बड़े क़ादिरुल कलाम अफराद थे, उनको तो समझने में ज़्यादा दुश्वारी नहीं हुई, क्योंकि वो कुरान के जो अंदाज़े बयान है, कुरान की जो बलागत है, जो फसाहत है, उसके वो कायल हो गए। लेकिन वो अफराद जो इतनी सलाहियत नहीं रखते थे, उन्होंने आखिर किस तरह इस पर यकीन किया कि ये अल्लाह का कलाम है, ये खुदा का कलाम है। वो इस तरह के हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 40 साल तक ज़िंदगी उनके दरमियान गुजारी थी, उन 40 सालों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी उनके सामने न तो कभी झूठ बोला, न दरोगोई से काम लिया, बल्कि वो हमेशा सच्चाई का साथ देते थे, सच बोलते थे। लोग उनको अमीन और सादिक कहा करते थे। यही वजह थी कि जब उन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने कुरान का कलाम पेश किया, तो लोगों ने इसे सच माना, इसे सच समझा, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार वहाँ पे उनके सामने मौजूद था, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल तक कुछ ऐसा नहीं कहा था जो कभी गलत हो। इसलिए कुरान को उन्होंने तस्लीम किया कि ये अल्लाह का कलाम है, ये किसी इंसान का कलाम नहीं है। कुरान में और इंसान की जो रूह है, दोनों में भी बहुत गहरा ताल्लुक़ है, क्योंकि जो इंसानी रूह है वो फ़ौरन समझ जाती है कि जिस तरह मैं खालिक की मखलूक हूँ, उसी खालिक का मखलूक कुरान है।
اور دونوں اس طرح سے آپس میں بہت زیادہ انسیت ہوتی ہے. جو انسان کی روح ہے جب وہ قرآن کے الفاظ سنتے ہیں، جب وہ قرآن کے الفاظ پڑھتے ہیں تو اس سے ان کے اوپر بہت اثر انگیزی پیدا ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ دیکھیے جب کفار قرآن کے الفاظ سنا کرتے تھے تو وہ کانوں میں انگلیاں ڈال دیا کرتے تھے. انہیں لگتا تھا کہ نہیں، ہمیں قرآن کے اثر میں نہیں آنا ہے، ہمیں اس دین کو نہیں ماننا ہے، ہمیں اس دین سے دور رہنا ہے. لیکن ان کے دل کے کسی کونے میں، ان کے ذہن کے کسی گوشے میں یہ بات موجود تھی کہ اگر یہ کلام کان کے اندر جائے گا تو ضرور ہمارے اوپر اثر ہوگا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہم سب کے سامنے ہے کہ وہ اپنے بہن اور بہنوئی کو مارنے گئے تھے کہ تم دین اسلام میں کیوں داخل ہو گئے ہو. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ ان کے بہن اور بہنوئی مار کھاتے جا رہے ہیں، پھر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہم تو اسی دین پہ رہیں گے، تو پھر ان کے دل میں تھوڑی سی نرمی پیدا ہوئی اور کہا کہ اچھا تم سناؤ تو صحیح کہ تم لوگ پڑھ کیا رہے تھے. اور جب انہوں نے ان کے سامنے وہ کلام پیش کیا تو جیسے جیسے وہ کلام پڑھتے جا رہے تھے حضرت عمر کا دل تبدیل ہوتا جا رہا تھا. اس کلام کی یہ جو سحر انگیزی ہے، اس سحر انگیزی سے وہ بچ نہیں پائے اور فوراً ہی وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور وہاں انہوں نے اسلام کو قبول فرمایا. تو ناظرین، یہ ہے قرآن پاک کی اثر انگیزی. آج کہاں وہ اثر انگیزی غائب ہو گئی ہے؟ وجہ صرف یہ ہے کہ ہم نے قرآن کے علاوہ اور تمام دوسرے راستوں سے ہدایت لینا شروع کر دیا ہے. ہم میڈیا سے متاثر ہوتے ہیں، ہم بڑے بڑے لوگوں سے متاثر ہوتے ہیں، ہم امیر لوگوں سے متاثر ہوتے ہیں، لیکن ہم یہ نہیں سوچتے ہیں کہ ایک کتاب جو ہمارے گھر میں موجود ہے، جسے ہم نے سجا کے رکھ دیا ہے، اگر ہم اس کی طرف رجوع کریں، اگر ہم اس سے ہدایت لیں، اگر ہم اس سے رہنمائی لیں تو اس میں ہمیں زندگی میں کامیابی کے اور آخرت میں بھی کامیابی کے دونوں راز بتا دیے گئے ہیں. تو ناظرین، ہم سب کی اب کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اس مہینے میں ہم قرآن کو بہت اچھی طرح سے سمجھنے کی کوشش کریں، اسے اچھی طرح سے پڑھنے کی کوشش کریں اور اس کا مفہوم جاننے کی کوشش کریں، اور اس میں جو ہدایات دی گئی ہیں، جو احکامات دیے گئے ہیں، جو بیانات اس میں ہمارے لیے آئے ہیں، اس کو اپنی زندگی میں لاگو کریں. دیکھیے، یہ اللہ کا ایک میسج ہمارے لیے، ایک پیغام ہمارے لیے. ہمارے پاس اگر کسی کا واٹس ایپ پہ کوئی میسج آتا ہے اور جب تک وہ ہمارے پاس وہ گرین ڈاٹ چمکتا رہتا ہے، ہم اسے دیکھے بغیر نہیں رہتے، ہم اسے ضرور کھول کے دیکھتے ہیں کہ آخر کیا میسج ہے. اور ہمارے پاس ہمارے خالق کا میسج رکھا ہوا ہے، ہمارے گھر میں محفوظ ہے، لیکن کبھی ہم اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے کہ آخر کیا میسج ہے، آخر اس میں کیا ہمارے لیے بات اللہ نے کہی ہے. آئیے اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور ہم سب مل کے یہ کوشش کریں کہ رمضان کے مبارک مہینے میں زیادہ سے زیادہ نہ صرف کہ قرآن کی تلاوت کریں گے، نہ صرف کہ ناظرہ پڑھیں گے، بلکہ اس کے مفہوم کو سمجھیں گے، اس سے ہدایات حاصل کریں گے اور اسے اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی کوشش کریں گے. ہمیں امید ہے کہ آج کا یہ ایپیسوڈ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا. رمضان اور قرآن کے گہرے تعلق کی بنا پہ یہ ضروری ہے ہم سب کے لیے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اس کے لیے ہم نے قرآن کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے ایک کورس بھی شروع کیا ہے جو صرف اور صرف ہماری بہنوں کے لیے ہے. جو بہنیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہتی ہیں وہ ضرور کمنٹ میں ہمارے پاس اپنا میسج بھیجیں کہ وہ اس کورس کو کرنا چاہتی ہیں. اس کورس میں ہم نے وہ تمام آیات اکٹھا کی ہیں جس میں ہمارے خالق کائنات ہم سے، یعنی کہ خواتین سے کے لیے کچھ پیغام انہوں نے دیا ہے. تو وہ تمام آیات جو خواتین سے ریلیٹڈ ہیں، ان تمام آیات کو جمع کر کے ہم نے ایک کورس تیار کیا ہے، وہ ہے قرآنک اسٹڈیز فار ویمن. اس کورس کو آپ ضرور کریں تاکہ ہم یہ جاننے کی کوشش کریں کہ ہمارا خالق کائنات ہم سے کیا کہہ رہا ہے. آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. آپ رکھیے اپنا ڈھیر سارا خیال، اور اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو، ہماری عبادات کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین.